अस्सलाम वालेकुम। 7 RY से मैं यास्मीन खान हूँ और आज है 5 अगस्त 2025। तो नाज़रीन, आपको मैं चाइना के बारे में बता रही हूँ कि इंटरनेशनल न्यूज़ में ऐसा है कि आपको पता ही है कि चाइना ने भी मुकम्मल तैयारी कर रखी है ताइवान के अगेंस्ट वॉर करने के लिए। तो इस वक्त उसने जो है अपनी मुकम्मल तैयारी का इजहार करते हुए कहा है कि न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक चाइना जो है वो ताइवान पर हमले की भरपूर तैयारी कर रहा है। यानी कि उसने अपने जितने भी चाइना के लेटेस्ट मिज़ाइल हैं, हथियार हैं, ड्रोन्स हैं, वो सारे उसने तैयार कर लिए हैं और मुकम्मल अपनी जंग की तैयारी कर ली है अगेंस्ट ताइवान के। और वो किसी सूरत भी वापस अपने फैसले को लेने के लिए तैयार नहीं है। उसने यहाँ तक कहा है कि शी जिनपिंग, जो कि आपको पता ही है कि इसके चाइना के सरबराह हैं, उन्होंने वाज़िया ऐलान किया है कि ताइवान को वापस लेना अब उनका जो है वो हतमी फ़ैसला है। और चीन का जो नाकाबिले ये आप वापस फ़ैसला कह लें कि इसको जंग को वापस किया जाए या जंग का फ़ैसला जो है वो उसको मोड़ा जाए, वो अब किसी सूरत इसलिए नहीं हो सकता कि वो हर सूरत जो है वो अपना टारगेट पूरा करना चाह रहे हैं। ये शी जिनपिंग ने क्लियर कट ऐलान कर दिया है और अपने फैसले में उन्होंने कहा, मैं किसी सूरत भी अपना फैसला जो है वो वापस नहीं करूँगा। इसका मतलब ये हुआ कि चाइना जो है वो हर सूरत ताइवान पर हमला करेगा और ताइवान ने भी मुकम्मल अपनी तैयारी कर ली है। तो अब ये जो इनकी वॉर है वो डेफिनेटली यही कहा जा रहा है कि आम खाली मिज़ाइल की या खाली बॉम्ब्स की नहीं होगी। ये जो है ये पॉसिबल है कि न्यूक्लियर वॉर बन जाए। तो अब तो न्यूक्लियर के अलावा जो जिसे कहना चाहिए कि नीचे तो ठहर ही नहीं रहा है कोई भी कंट्री ना, वो तो हर कोई न्यूक्लियर की बात ही कर रहा है। अब दूसरी तरफ से रूस ने भी अपने खिला में एटमी हमले की जो है वो तैयारी की है। वो इस तरह का सिलसिला है कि अब वो खला में भी एटमी हमले की तैयारी कर रही है। यानी कि इस तरह का वो रॉकेट कह लें या कुछ मिज़ाइल है, वो इस तरह का वहाँ पर खला में भेजना चाह रहा है जिससे कि पूरी दुनिया का जो सिस्टम है वो उससे अपसेट हो जाएगा और नकारा हो जाएगा। ये रशिया कर रहा है। अब उसके बाद रूस जो है वो, उसकी जो न्यूज़ रिपोर्ट है उसके मुताबिक खला में वॉर हेड तैनात करने के मुताबिक वो अपनी तैयारी कर रहा है। और वॉर हेड उसी सूरत में किए जाते हैं जबकि उसने कोई न्यूक्लियर अटैक करना हो। तो अब वो खला में करेगा जिस वक्त नाज़रीन उससे ये है कि पूरी दुनिया का जितना भी सिस्टम है, GPS है, यूट्यूब है, इंटरनेट है और इस तरह जिस तरह मोबाइल फ़ोन है, इस तरह जिस तरह जितने भी कनेक्शंस आते हैं हवा में या एक दूसरे से, तो वो सारे जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। और इनका जो दिफाई सिस्टम है, इनके प्लेन भी जो है वो GPS से चलते हैं और ये सारा सिस्टम अपसेट हो जाने से इनके दिफाई तनसीबात, दिफाई निज़ाम जो है वो सारा जो है ईवन के जहाज़ों का रेडार का सिस्टम, हर चीज़ ही अपसेट हो जाएगी और कोई किसी को नहीं पता चलेगा कि कौन सा रास्ता है, कहाँ जाना है और क्या करना है। और वो कहता है मेरा रूस ने ये भी दावा किया कि मेरे इस सिस्टम को कोई भी रोक नहीं सकता, कोई भी फेल नहीं कर सकता। मैंने इसको इस तरह का बनाया है और वो इसको खला में भेजने की अब तैयारी कर रहा है। तो और जब खला में भेजेगा यानी कि स्पेस में, तो उसे जो है वो कोई भी अभी किसी ने ऐसी तैयारी नहीं की हुई कि उसको स्पेस में से उसको रोक सके या उसको नकारा कर सके। ये उसके साथ ये भी दावा किया है। इसका मतलब रूस अपनी टेक्नोलॉजी पे बहुत आगे बढ़ चुका है और वो आराम से आहिस्ता आहिस्ता और ख़ामोशी से वो अपनी तैयारी करता रहा है। जो कि बाकी जो दुनिया है वो अमेरिका फॉर एग्ज़ाम्पल अपने आप को यही समझता रहा कि मैंने ही बहुत तरक्की की है। लेकिन आप देखें तो जितनी भी ये टेक्नोलॉजी इसमें, तो फिर रशिया भी बहुत आगे बढ़ चुका है। इसी तरह सेम चाइना भी दावा कर रहा है कि हमने भी बहुत तरक्की की और उसके पास जितने भी लेटेस्ट प्लेन हैं, उसके पास मिज़ाइल हैं, हथियार हैं, वो सारे बहुत ही लेटेस्ट किस्म के हैं जो कि अभी इन्होंने कुछ दिन पहले ईरान को भी प्रोवाइड किए हैं। और इवन कि ईरान की उन्होंने ट्रेनिंग भी की है और उनकी फ़ज़ाई सिलसिले में एक्चुअली ज़्यादातर, क्योंकि उनकी फ़ज़ाई ताकत जो थी ईरान की वो बहुत कमज़ोर मानी जा रही थी। और रशिया ने तो अपने पास उन लोगों को बुलाकर बाकायदा ट्रेनिंग दी, अब तरबियत की है, उनके लेटेस्ट हथियार उनको प्रोवाइड किए हैं।
تو یہ جو ساری تیاریاں ہیں یہ تو کافی عرصے سے کر رہے تھے، جو کہ اب ان لوگوں نے مکمل کر لی ہیں، اور اب یہ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ وار کے لیے تیار ہیں۔ تو وہ کسی بھی وقت جو کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی کنٹری جو ہے وہ اپنی یہ وار شروع کر سکتی ہے، اور ایک طرف سے وار شروع ہوگی تو دوسری طرف سے ڈیفینیٹلی ہو جائے گی، اور اس طرح دنیا جو ہے وہ انٹرنیشنلی آپ یہ دیکھیں تو ایک تھرڈ ورلڈ وار کی طرف آ چکی ہے، جو کہ کسی بھی وقت کوئی بھی کنٹری خالی اس نے ایک بٹن پریس کرنا ہے اور وار شروع ہو جانی ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین، یوکرین کی جو خفیہ ایجنسی اس نے بھی کہا کہ روس، امریکہ اور یورپ کو نشانہ بنانے کے لیے خلا میں وار ہیڈ تعینات کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ تو یہ ہر کوئی اب وار ہیڈ کے بات ہی کری جا رہا ہے، جس کنٹری کو بھی دیکھیں آپ، میں آپ کو جتنی بھی نیوز سنا رہی ہوں ساری یہی چلی آ رہی ہے، وار ہیڈ ٹیکنالوجی۔ جبکہ چائنا کی بحری اور فضائیہ جو پوری طرح وہ اس وقت پوری انہوں نے الرٹ کر دیا ہے، چائنا نے بھی اپنی بحری اور فضائیہ کو بھی۔ جبکہ آپ یہ دیکھیں کہ J-20 اسٹیلتھ طیارے جاپان، امریکہ اور آسٹریلیا کے جو ریڈار سسٹم ہیں اس سے بچ کر پرواز کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کے ریڈار سسٹم میں ہی نہیں آ رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب کہ یہ لوگ اپنی اپنی ٹیکنالوجی کو اتنا ہائی لے گئے ہیں کہ دوسرے کے ریڈار سسٹم جو ہے وہ انہوں نے ایک قسم کے نکارا اور ختم کر دیے ہیں۔ اور پھر یہ بھی انہوں نے واضح اعلان کر دیا گیا ہے ناظرین کہ جو چین کا جو ہے ٹیکنالوجی مغرب کے لیے جو ہے وہ اس وقت ناقابل شناخت بن چکی ہے، یعنی کہ اتنی ہائی ٹیکنالوجی ان کی ہو چکی ہے کہ وہ جتنی بھی ویسٹرن کنٹریز ہیں وہ ان کے لیے اس کو وہ اس ٹارگیٹ پر نہیں پہنچ پا رہے۔ تو اس کے بعد ان کا ڈیفینس سسٹم بھی دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ وہ بھی جو ہے جیسے کہ فار ایگزامپل ابھی آپ کو میں نے 3-4 دن پہلے بھی لاگس کو بتایا تھا کہ امریکہ نے اپنی 2 آبدوزیں جو ہیں وہ اس نے بھیجی ہیں نیوکلیئر پاور کے ساتھ اس کو فکس کر کے، اور اس نے روس کے قریب بھیجی ہیں۔ پھر اس کے بعد روس کے امریکہ نے 2 آبدوزیں نیوکلیئر پاور سے فکس کرنے کے بعد بھیج دی، اور پھر اس کے بعد روس کا بھی جو قدم ہے اگلا قدم اس کے بعد کیا ہوگا۔ ڈیفینیٹلی جب ایک کنٹری کے پاس ناظرین نیوکلیئر پاور کے آ کے کوئی بھی آبدوز ہے، جہاز ہے، بحری جہاز ہے جو آ کے کھڑا ہو جائے گا تو دوسرے نے بھی ڈیفینیٹلی اپنی تیاری کرتا ہی۔ اور جبکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو پیوٹن ہے وہ بار بار ہمیشہ سے یہی کچھ عرصے سے تو اس نے ایک ہی بات کرتا ہے کہ میں نے جی نیوکلیئر وار کرنی ہے، اور میں نے نیوکلیئر تیاری کر رہا ہوں، نیوکلیئر جوہری توانائی اپنی وہ یوز کرنا۔ وہ تو دوسرے میزائل کی بات ہی نہیں کر رہا، کیونکہ وہ اس نے جو ہے وہ پہلے یوکرائن پر کہہ رہا تھا، لیکن اب اس نے امریکہ واشنگٹن ڈی سی کو جو ہے وہ اپنا ایک مین ٹارگٹ بنایا ہوا ہے، کیونکہ ایک دفعہ باتوں میں اس نے کہہ دیا تھا ٹرمپ نے کہ ہم نے جو ہے وہ یوکرائن کو کہا تھا کہ تم ماسکو کو ٹارگٹ کرنا ہے تم نے۔ تو جب اس کے کان میں یہ بات پڑی پیوٹن کے کان میں کہ انہوں نے ماسکو کو تباہ کرنا ہے، تو اس کے بعد سے اس نے اپنی تیاری کی، اور تیاری کرنے کے بعد اس نے اسٹریٹ وے صاف کہہ دیا کہ ہم نے واشنگٹن ڈی سی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا ہے، اور وہ بھی نیوکلیئر پاور کے ذریعے۔ تو جب ایک دفعہ ایک کنٹری نیوکلیئر پاور یوز کرے گی تو پھر وہ نیوکلیئر وار ہی ہوگی ناظرین۔ تو میرا جو چینل ہے 7RYK، اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل کو بھی ضرور ٹچ کیجیے۔ تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اچھی یا بری جو بھی آپ لائک ڈس لائک کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔